पिछले साल हमने फैसला किया कि जो कैम्ब्रिज सिस्टम है उसमें स्कूल के ग्रेड्स होंगे और बाकी जो हमारे 9, 10, 11, 12 थे उनको बगैर इम्तिहान के हमने पास किया, क्योंकि हालात ऐसे थे कि उस वक्त तो कुछ हो नहीं सकता। लेकिन ये सारे मुश्किल फ़ैसले करने में ये मुमकिन कैसे हुआ? वो इसलिए मुमकिन हुआ कि सारे फ़ैसले जो बैनुल सूबाई वज़राए तालीम की हमारी कॉन्फ्रेंस थी, जिसको इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस कहते हैं, IPMC, वो एक फ़ाल अदारा बन के सामने उभरा और जितने भी फ़ैसले हमने किए सारे के सारे मुतफ़िक़ा तौर पे किए कि स्कूल तालीमी इदारे बंद कब होंगे, तालीमी इदारे खुलेंगे कब, इम्तिहानात पे क्या होगा। ये सारे फ़ैसले मुतफ़िक़ा तौर पे सारे जो हमारे 4 सूबे और बाकी 2 इकाइयाँ हैं, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, सब की मुश्तरका मशवरे से ये फ़ैसले हुए और इसलिए हमारे लिए मुमकिन हुआ ये फ़ैसले करना और मुश्किल हालात में सही फ़ैसले करना। तो जब हमने पिछले साल तजर्बा किया कि कुछ हमने इम्तिहानात के बगैर बच्चे पास किए कुछ, तो उसके बाद हमें कुछ एक्सपीरियंस हुआ और उसमें तालीमी वज़रा जो थे सारे सूबों के, उन्होंने एक फ़ैसला किया जिस पे, और ये फ़ैसला हमने पिछले साल किया आखिरी दिसंबर में, और उस पर हम आज तक कायम हैं। और वो फ़ैसला क्या है कि ग्रेड्स कोई भी नहीं मिलेंगे इम्तिहान के बगैर, यानी कि इम्तिहान होगा और इम्तिहान कोई ऐसा ग्रेड इम्तिहान के बगैर नहीं मिलेगा। उसकी कई वजूहात थी। एक तो हमारा पिछले साल का तजर्बा था, लेकिन उसके साथ साथ ये भी क्लियर था कि सबसे फेयर टेस्ट जो है वो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन का है, क्योंकि अदरवाइज बायसेस आ जाती हैं, आपका अपना एक सोच आ जाती है। किसी स्कूल में कोई टीचर जो है वो ज़्यादा खुल के नंबर देता है, कोई नहीं देता, सो सारा एक पैमाना नहीं होता। एक्सटर्नल इम्तिहान जो है वो एक ही पैमाना हो जाता। अभी लोग इंग्लैंड की मिसाल देते हैं। अभी रिसेंटली इंग्लैंड में खबर आई है कि जो वालिदैन हैं वो कोर्ट केस करने लगे हैं क्योंकि उनके स्कूल के असेस ग्रेड पे उनको इतराज़ है, लेकिन एक्सटर्नल इम्तिहान पे लोग इतराज़ नहीं करते, क्योंकि एक्सटर्नल इम्तिहान जो है ऐसा पैमाना है जो सब के लिए एक बराबर है, यकसा है। दूसरी बात यह है कि हमारे अपने हालात में मेजॉरिटी, इसमें फ़र्क ज़रूर है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स वो हैं जो कि आखिरी 1.5-2 महीने में पढ़ते हैं इम्तिहान से पहले। आप सब तालिब इल्म रहे हैं, मैं भी तालिब इल्म रहा हूँ, हमें पता है कि इम्तिहान करीब आता था तो पढ़ाई शुरू होती थी, उससे पहले नहीं होती। इम्तिहान का ना लेने का मतलब यह है कि जो पढ़ाई थोड़ी बहुत होनी भी थी वो भी नहीं होती। तो इसलिए हमने कहा कि इम्तिहान का होना ज़रूरी है, क्योंकि उससे जो लर्निंग लॉसेस हो रहे हैं उसमें कुछ कमी आएगी। तो इन वजूहात की बिना पे हमने फ़ैसला किया कि इम्तिहान इस साल हमने ज़रूर लेने हैं। और ग्रेड्स, कैम्ब्रिज का इम्तिहान आया, एकदम बीमारी में शिद्दत बेपनाह इजाफा हुआ, लेकिन फिर भी हमने जो A2 था उसका एग्ज़ाम लिया और अगले चंद दिनों में वो एग्ज़ाम मुकम्मल हो जाएगा और कोई 25 से 30 हज़ार बच्चों ने वो इम्तिहान लिया, बखैर व आफियत जो है वो हो गया है। उसके बाद जो O लेवल के बच्चे हैं उनके लिए कैम्ब्रिज ने फ़ैसला किया है कि वो एक स्पेशल एग्ज़ाम जुलाई में लेंगे, 26 जुलाई से 6 अगस्त तक, वो भी होगी। अब मसला रह गया था 9, 10, 11, 12 का। फ़ैसला तो वही था और वही है कि इम्तिहान तो होगा, लेकिन एक चीज़ के बारे में हमने बैठ के मशवरा किया, और आज सारे वज़राए सूबाई वज़रा मौजूद थे आज की मीटिंग में। तो हमने कहा कि एक बात तो तुलबा की दुरुस्त है और हमें उसको एक्नॉलेज करना चाहिए,
اور وہ یہ ہے کہ کیونکہ اسکول بند ہوتے رہے اس لیے ان کا جو کورس ورک ہے وہ پوری طرح مکمل نہیں ہو سکا. تو یہ ایک جینون کمپلینٹ ہے اسٹوڈنٹس کی، اور ہم اس کو اکنالج کرتے ہیں کہ یہ صحیح کمپلینٹ ہے کہ اسکول کیونکہ بند ہوتے رہے کھلتے رہے بند ہوتے رہے کھلتے رہے تو یکسوئی سے جو پڑھائی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو سکی. تو اسی سلسلے میں آپ کو یاد ہے کہ ہم نے آج سے کئی ماہ پہلے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے جو سلیبس تھا اس میں سے 40% ریڈیوس کر دیا تھا. اور یہ جو 40% ریڈیوس کیا تھا وہ اس لیے کیا تھا کہ بچوں کو سے مکمل کرنے کی، اور اسکول کو سارا وقت کھلا نہیں رہا تھا. سو اس لیے یہ جینون بات ہے. اور یہ کہنا کہ جی امتحان جو ہے وہ اس کے لیے ہمیں پورا کورس ورک پورا مکمل کرنا نہیں کر سکے، تو یہ بات درست ہے. اس لیے ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اور جو اس وقت ہمارے جو بیماری کے حالات ہیں ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ فیصلے کیے ہیں، اور جو ہم نے کچھ تبدیلیاں کی ہیں. اور جو تبدیلیاں کی ہیں وہ یہ ہے کہ 9-10 یعنی کہ 9ویں اور میٹرک کا امتحان جو ہے وہ الیکٹیو سبجیکٹس میں لیا جائے گا، ان مضامین میں جو بچوں نے چوز کیے ہیں، اور اس کے ساتھ میتھمیٹکس جو سب کے لیے یکساں ہے وہ بھی اس کا بھی امتحان ہوگا. یعنی کہ 9ویں 10ویں کا امتحان جو ہے وہ 4 مضامین میں ہوگا، باقی جو مضامین ہیں ان میں نہیں ہوگا. الیکٹیو سبجیکٹس اور میتھمیٹکس. 11ویں 12ویں کا جو امتحان ہے وہ صرف الیکٹیو سبجیکٹس میں ہوگا. اور یہ ہم نے اس لیے بھی سوچا ہے کہ الیکٹیو سبجیکٹس کا کہ اگر کسی نے ڈاکٹر بننا ہے تو اس نے بایولوجی لی ہوئی ہے، اس نے کیمسٹری لی ہوئی ہے وغیرہ، کسی نے انجینئر بننا ہے تو انہوں نے اور فزکس اور باقی سبجیکٹس لیے ہوئے. تو جو بھی کسی نے جس اسٹریم میں جانا ہے اس اسٹریم کا امتحان ہم لے لیں گے، اور جو باقی سبجیکٹس ہیں ان کا امتحان نہیں لیں گے. تو یہ اس سے اسٹوڈنٹس کے لیے کچھ آسانی جو ہے وہ پیدا ہوگی. اور دوسرا جو آسانی ہم نے پیدا کی ہے، کیونکہ ہم ایگزام شروع کر رہے تھے، سارے پاکستان کے بورڈ جو تھے وہ 24 جون سے امتحان شروع کر رہے تھے. اب ہم انہوں نے کہا ہے کہ 10 جولائی کے بعد آپ امتحان شروع کریں، یعنی کہ مزید 2-3 ہفتے جو ہے وہ بچوں کو مل جائیں گے تیاری کرنے کے لیے. اور تیسرا ہم نے بورڈز کو یہ بھی کہا ہے کہ ایک پرچے اور دوسرے پرچے میں تھوڑا سا وقفہ بھی رکھے تاکہ ہو. یہ کرنے کا مقصد یہ کیوں کیا ہے، اور ایگزام تو ہے جیسے میں نے کہا کہ ہم نے ہر صورت میں لینا ہے، یہ اس لیے کیا ہے کہ ایک تو کورس صحیح طرح اسکول چلے نہیں تو صحیح طرح کورس پر مکمل نہیں ہوا، اور دوسرا یہ کہ ایک ونڈو بیماری تھوڑی سی کم ہوئی ہے، اس کو جلدی سے ونڈو کا فائدہ اٹھایا جائے، کہیں یہ نہ ہو کہ پھر دوبارہ خدا نخواستہ بیماری جو ہے اس کا ایک اور. اسلام آباد میں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نیوز کانفرنس کر رہے تھے. وزرائے تعلیم کانفرنس کے بعد انہوں نے آگاہ کیا کہ حکومت کا 10ویں اور 12ویں کے امتحانات 10 جولائی کے بعد لینے کا فیصلہ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ 10ویں اور 12ویں کے بعد دیگر جماعتوں کے امتحانات لیے جائیں گے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ کوئی بھی گریڈز امتحانات کے بغیر نہیں ملیں گے. تو او لیول کے بچوں کے لیے کیمبرج نے جولائی امتحان لینے کا فیصلہ کیا ہے جولائی میں، اور او لیول کے بچے 26 جولائی سے 6 اگست تک امتحانات دیں گے. حکومت نے 9ویں اور 10ویں جماعت کا امتحان منتخب مضامین اور حساب میں ہوگا.
खबर ये कि WMO के सदर और AIY नेटवर्क के सदर और CEO सलमान इकबाल की सरबराही में वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन के 4 रुकनी वफ्द ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से मुलाकात की। सदर वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन सलमान इकबाल ने गवर्नर सिंध को बताया कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हुकूमती अहदाफ के हुसूल के लिए पूरी दुनिया में मेमन बरादरी हुकूमत के शाना बशाना है। WMO बैनुल अक़वामी तंजीम के तौर पर सेहत, तालीम वगैरह समेत मुख्तलिफ शोबों में इंसानियत की खिदमत कर रही है। वर्ल्ड मेमन